पेज नंबर 58। नन्हे मुजाहिदीन। इस जंग में दो कम उम्र बच्चों हज़रत राफ़े रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत समरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी शामिल होने की ने भी जिद की। हज़रत राफ़े रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को वापस जाने के लिए कहा गया तो उन्होंने अपने पंजों के बल खड़े होकर अपना कद ऊंचा करके दिखाया। तीर अंदाजी में महारत की वजह से उन्हें शामिल कर लिया। हज़रत समरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत राफ़े रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को कुश्ती में हराने का दावा किया तो दोनों का मुकाबला कराकर देखा गया और उन्हें भी लश्कर में शामिल कर लिया गया। जंग के वाक़यात आगे देखिएगा। 7 शवाल 3 हिजरी को जंग का आगाज हुआ। इन दिनों दोनों जंगों का ऐलान तबल बजाकर यानी कि बड़ा सा डोल बजाकर होता था इन दिनों में। लेकिन गज़वा उहद का आगाज तबल की बजाने की बजाय कुफार औरतों ने दफ बजाकर और जशीले शेर पढ़कर किया था। हिंदा सबसे आगे थी। पहले कुफार के अलमबरदार ने मुसलमानों को ललकारा तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने तलवार के एक वार से इसका काम तमाम कर दिया। अब आम जंग शुरू हो गई। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत अबू दुजाना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने दुश्मन की फौजों में घुस कर लाशों के ढेर लगा दिए। वो काफिर औरतें जो जोश बढ़ाने आई थी बदहवास होकर भागी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पे दर पे हमलों ने कुफार के पाँव उखाड़ दिए तो कुफार फौज ने भागना शुरू कर दिया। अब तीर अंदाजों की उजलत यानी कि जो तीर अंदाजों का जो दस्ता जो है मुकर्रर किया गया था जबले रमात पर, तो उन्होंने क्या किया, जबले रमात पर मुकर्रर करदा दस्ते ने जब देखा कि कुफार फौज भाग रही है तो वो समझे कि जंग खत्म हो गई है और खतरा टल चुका है। लिहाजा वो जोश और खरोश से नारे लगाते नीचे उतरने लगे ताकि माले गनीमत जमा कर ले। हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकीद याद दिलाई, मगर वो फतह की खुशी में सब कुछ भूल गए। अब जबले रमात पर सिर्फ 10 तीरंदाज रह गए थे। काफरों की एक फौजी दस्ते ने हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो इस वक्त मुसलमान नहीं हुए थे के साथ कोहे ओहद चक्कर काट कर पीछे से भरपूर हमला करके सारे तीरंदाजों को शहीद कर दिया। इसी दौरान कुफार की भागती हुई फौज ने भी पलटकर हमला कर दिया। मुसलमानों को संभलने का मौका ही ना मिल सका और बड़े बड़े सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा शहीद हो गए। सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और जानिसारी। हज़रत मुसब्बिब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की सूरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ज़्यादा मिलती थी। उनकी शहादत पर अफवाह फैल गई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए हैं। बड़े बड़े दलेरों के हौसले जो है पस्त हो गए, टूट गए। तमाम मुसलमान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश कर रहे थे। हज़रत काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान कर और आवाज़ लगाई, मुसलमानों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ है। ज़ाहिर है जब ये अफवाह फैल गई कि नाउज़ुबिल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए हैं तो फिर तमाम जो सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे उनके हौसले इसलिए पस्त हो गए। तो उन्होंने कहा कि हम जिसके लिए लड़ रहे थे, जिनकी खातर और जिनके साथ लड़ रहे थे, जिनकी मोहब्बत में, तो वो ही जब नहीं रहे तो ये जंग, ये हमारी जो है फतह किस काम की होगी। उनके दिलों में ये बात बैठ गई थी। ये सुनकर कुफार ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तीरों की बुछाड़ कर दी। जंग जोरों पर थी और बहादुर से बहादुर सहाबी के हौसले भी टूट रहे थे। ऐसे नाजुक वक्त में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जोश से लड़ रहे थे कि 3 तलवारें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ से टूटी। कुफार हर तरफ से सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना निशाना बना रहे थे। लिहाजा सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को घेरे में ले लिया। हज़रत अबू दुजाना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झुक गए। अब जो तीर आता वो उनको की पुश्त पर आता। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत साद बिन अबी वकास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत ज़ुबैर बिन अल-अवाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वगैरह की तलवारें कुफार के हमलों के जवाब दे रही थी। हज़रत ज़ियाद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने लड़ते लड़ते जख्मों से चूर होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों पर अपना मुंह रखा और जान दे दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तलवार के हमलों को हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने हाथों से रोका तो हाथ कट गया कर गिर पड़ा। इस जंग में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदाने मुबारक भी शहीद हो गए और खुर्द की कड़ियाँ और रुखसार में इस तरह घुस गई थी कि खींच कर निकाली गई। इस गज़वा उहद के नताइज
اس غزوے کے نتائج کو دیکھتے ہوئے ہمیں اطاعت امیر یعنی کہ کمانڈر کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے۔ جنگوں میں کامیابی کے لیے نظم و ضبط کے ساتھ ساتھ امیر کی اطاعت بہت ضروری ہوتی ہے۔ اس جنگ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم نہ مانا گیا، یعنی کہ صحابہ نے اپنی مرضی کی اور وہ فوراً سے پہلے کیا کیا، انہوں نے جو ہے وہ اتر آئے تھے پہاڑ سے، جس کی وجہ سے جیتی ہوئی جنگ کا پاسا پلٹ گیا اور بے پناہ جانی نقصان ہوا۔ آج ہمیں جن مسائل کا سامنا ہے، اس کی بڑی وجہ یہی ہے کہ ہم اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی پیروی نہیں کرتے۔ غزوہ احد میں 70 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے، جن میں بڑے بڑے حفاظ کرام شامل تھے۔ ہندا نے ایک حبشی غلام وحشی کو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل پر تیار کیا تھا، چنانچہ وحشی نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا۔ ہندا نے اپنے باپ اور بھائی کا بدلہ لینے کے لیے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہ صرف شہید کروایا بلکہ ان کا کلیجہ نکال کر اپنے دانتوں سے چبا ڈالا۔ اس سے بھی اس کا انتقام پورا نہ ہوا تو ان کی ناک کان بھی کاٹ ڈالے۔ اپنے پیارے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ حال دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بھی صبر کیا۔ ماضی میں بھی دیکھیں تو مسلمانوں نے جتنی بھی جنگیں لڑی ہیں اور جیتی ہیں، وہ ساری کی ساری اللہ کی نصرت کی وجہ سے، مدد کی وجہ سے صرف جیتی ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی پیروی کی بنا پر۔ کوئی بھی جنگ جو ہے وہ اسلحے کی بنیاد پر یا اپنی تعداد کے زیادہ ہونے کی بنیاد پر نہیں جیتی۔ تو اس جنگ میں ایسا ہوا تھا کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ غلطی ہوئی، تو پھر جنگ جو تھی وہ شکست میں بدل گئی۔ شکست پر پھر اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ تسلی بھی دی، اور جو ہے وہ مسلمانوں کو جو ہے وہ اس بات کی یاد دہانی بھی کروائی۔ غزوہ احد کے بعد سورہ آل عمران میں غزوہ احد کا واقعہ بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے فرمایا کہ تم نہ سستی کرو اور نہ غمگین ہو، تم ہی غالب رہو گے اگر تم ایماندار ہو۔ اگر تم زخمی ہوئے ہو تو تمہارے مخالف لوگ بھی ایسے ہی زخمی ہو چکے ہیں۔ ہم لوگوں کے دنوں کو الٹتے پلٹتے رہتے ہیں۔ شکست احد اس لیے تھی کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو ظاہر کر دے اور تم میں سے بعض کو شہادت کا درجہ عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ظالموں سے محبت نہیں کرتا۔ یہ وجہ بھی تھی کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو بالکل الگ کر دے اور کافروں کو مٹا دے۔ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو مخاطب کرتے ہوئے تسلی دی اور فرمایا کہ اس جنگ میں تمہیں جو نقصان پہنچا اس پر غم نہ کھاؤ، کیونکہ اگر تم میں ایمان رہا تو تم فتح حاصل کرو گے۔ چنانچہ اس جنگ کے بعد مسلمان ہر جنگ میں کامیاب ہوئے۔ ایک اور انداز سے تسلی دی گئی کہ اگر غزوہ احد میں تمہارے لوگ زخمی ہوئے تو کیا ہوا، غزوہ بدر میں اور غزوہ احد کے شروع میں تمہارے مخالف ایسے ہی زخمی ہوئے تھے۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے کہ جیتنے والا ہارتا اور ہارنے والا جیتتا ہے۔ غزوہ احد میں مسلمانوں کو جو شکست اپنی غلطی سے ہوئی، اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی، وہ یہ کہ جنگ کی شدت میں صبر کا مظاہرہ نہ کیا انہوں نے۔ کچھ لوگوں کو شہادت کا مرتبہ ملا، ایمان والوں کو ان کے گناہوں سے پاک کیا گیا، وہ کافروں کو وقتی کامیابی دینا جس سے ان کا غرور بڑھ جائے، اور یہی چیز بعد میں ان کے لیے تباہی کا باعث بنی۔ ہاں جی، امید ہے کہ آپ لوگوں کو غزوہ احد جو ہے سمجھ آ گیا ہو گیا۔ اس کے کوسچن آنسرز آپ لوگوں کے پاس لکھے ہوئے موجود ہیں، آپ لوگوں نے ایز اٹ از اٹیمپٹ کرنے ہیں اور انہیں یاد بھی کرنا ہے۔